अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। तो वो तमाम लोग जो चैनल पर पहली बार तशरीफ़ लाए हैं या जो बार बार लाते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और इसके अलावा मेरे दूसरे चैनल का लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उसे भी विज़िट करें और चैनल पसंद आता है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। बढ़ते हैं नावल की जानिब। नावल का नाम है मेरा सारा ज़ंग उतार दो। मुसन्निफ़ा हैं अफशां आफरीदी और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 8। आसमां लॉज के सामने कार रुकी थी। सी ग्रीन कलर का आंचल बराबर वाले टेरेस पर लहराया। कार का दरवाज़ा बंद करते करते ज़ावियार अंसारी जैसे किसी तिलिस्म के ज़ेरे असर रुक गया था। यकदम उसकी तमाम हिस्सियात मतवज्जा हुई थीं। उसकी निगाह उठने की देर थी कि वो आंचल खुले दरवाजे के अंदर गायब हो गया। उसने पलकें झपक कर एक बार फिर वहाँ देखा, मगर वहाँ कोई नहीं था। उसकी मतलाशी नज़रें इधर उधर भटक कर वापस पलटने लगी थीं कि अकब से हेलो की आवाज़ पर वो चौंक कर मुड़ा। हेलो ज़वी। ब्लू सूट में मलबूस शहरीन हमेशा की तरह फ्रेश और स्मार्ट नज़र आ रही थी। ये तुम यहाँ खड़े इधर उधर क्या तलाश कर रहे हो? ज़ावियार की भवें उसके इस्तफसार पर सुकड़ कर एक ख़ास ज़ाविये पर आ रुकीं। तुमसे मतलब तुम अपने काम से काम रखा करो। कार का दरवाज़ा ज़ोर से बंद करते हुए ज़ावियार ने खुश्क लहजे में बेजारी से जवाब दिया था। यह भी मेरा ही काम है डियर कज़न। आखिर को मैं अनऑफिशियली अपॉइंटेड एक नहायत माहिर सुराग रसा हूँ। हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं था। उसने फर्जी कॉलर खड़काते हुए तरोताज़ा मुस्कुराहट समेत कहा तो ज़ावियर चंद सेकंड्स उसे घूरता रहा, फिर कार लॉक करके उसे नज़रअंदाज करता आगे बढ़ने लगा। अरे मैं मेहमान हूँ, कम से कम हाल तो पूछो। शहरीन तेज़ी से डग भरते ज़ावियार के पीछे लपकी थी, जो इस लम्हे आंधी तूफान की तरह आगे की जानिब बढ़ रहा था। समातें क्या उधार दे रखी हैं? जवाब ना पाकर वो कदरे ऊंची आवाज़ में बोली थी। लहजे में गुस्सा था। जवाबन ज़ावियर यकदम एड़ियों के बल मुड़ा था। नतीजतन शहरीन, जो अपनी धुन में पीछे चली आ रही थी, उससे टकराते टकराते बची। ना तो मैंने तुम्हें इनवाइट किया है, ना ही तुम मेरी मेहमान हो। डू यू गेट दिस? उसकी आंखों में जिस कदर तपिश थी, लहजे में उसी कदर बरूदत। शहरीन जैसे एक लम्हे के लिए चुप सी रह गई। मगर मैं आई ही तुमसे मिलने के लिए हूँ, धीमी आवाज़ में कहा। क्यों, ऐसी क्या ज़रूरत आन पड़ी? उधर तीखापन हनूज था। बस यूं ही तुम्हारी खैरियत पूछनी थी, इसलिए। शहरीन के लबों पर शरीर सी मुस्कुराहट तैर गई। क्यों, मेरी खैरियत को ऐसे कौन से खतरात लाहक हैं जो तुम्हें यहाँ आना पड़ा? ज़ावियर की बेजारी जैसे हद को छूने लगी थी। हो सकता है कि कोई खतरा हो ही, जभी तो मोहतरम 3 दिन से गायब हैं। वो उसके साथ बोलते हुए अंदर लाउंज में चली आई थी। बात ही उसने ऐसी की थी कि ज़ावियर का फट पड़ना तय था। माइंड योर ऑन बिजनेस। इस बार वो बाकायदा गुर्राया था। शहरीन की हंसी बड़ी बेसाख्ता थी और फिर कुछ देर तक उसकी हंसी को ब्रेक नहीं लगा। चंद सेकंड्स उसे घूरते रहने के बाद ज़ावियर ने लाउंज में रखे सोफे पर पड़ा कुशन उठाकर एक तरफ उछालते हुए टीवी के ऐन सामने जगह संभाल ली। साथ ही मेज़ पर पड़ा रिमोट उठाकर टीवी ऑन कर लिया। सच ज़वी, जब तुम गुस्सा करते हो ना तो बिल्कुल छोटे से बच्चे लगते हो। वो शहरीन ही क्या जिस पर असर हो जाए। यूं भी ज़ावियर के गुस्से की तो वो जैसे आदी थी। ज़ावियर ने सख्त नज़रों से उसे देखा, मगर वो इत्मीनान से उसके पैरों के पास पड़े फ्लोर कुशन पर टिक गई। वैसे तुम थे कहाँ इतने दिन से? कुछ देर खामोशी के बाद जब उसने सवाल किया तो लहजे में संजीदगी और कुछ कुछ तशवीश भी थी। ज़ावियर ने भवें उचकाकर उसे देखा। तुमसे किसने कहा कि मैं कहीं गया हुआ था? उल्टा सवाल किया। जाहिर है मामी ने। शहरीन ने शाने उचकाए। कितनी बार कहा है मत कहा करो उन्हें मामी। नहीं है अब वो तुम्हारी मामी। तुम्हें एक बार समझ क्यों नहीं आती? ज़ावियर के सामने उसके लबों से लफ्ज़ मामी फिसल गया था। नतीजा तो भुगतना ही था। उसने एक लम्हे के लिए दांतों तले ज़ुबान दबा ली, मगर फिर भी बोली, सॉरी, क्या करूं, आदत है बचपन की, नहीं छूटती। तुम्हारी कोई भी बुरी आदत आज तक नहीं छूटी। ज़ावियर का अंदाज तंजिया था, जिस पर शहरीन ने उसे गहरी नज़रों से देखा। तुम बात मत पलटो, मैंने पूछा 3 दिन से कहाँ थे? शहरीन मौजू पर वापस आते हुए बोली तो ज़ावियर ने लब भींच लिए, गोया जवाब ना देने का इरादा था। एक बात बताओ ज़वी, आखिर तुम इतने भगोड़े क्यों हो? जहाँ कोई मुसीबत देखी निकल भाग खड़े हुए। उसका इस्तफसार कड़ा था। ज़ावियर की आंखें ज़ब्त की शिद्दत से सुर्ख होने लगीं। स्टॉप इट शहरीन, मज़ीद कुछ मत कहना, नहीं तो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। वो जैसे गैज़ो गज़ब से फटने को था। व्हाट्स न्यू? तुम्हारा तो वतीरा ही यही है। जहाँ कुछ नाकाबिले बर्दाश्त हुआ नहीं, मौसूफ ने मैदान छोड़ा नहीं। अरे कभी जमकर खेलना भी सीखो डियर। ये क्या कि कार्ड पसंद नहीं आए तो गेम ही छोड़कर चल दिए। शहरीन को गोया उसके गुस्से की परवाह थी, ना इस वक्त उसके आतिशी मूड की।
مجھے آج تک سمجھ نہیں آیا میں تمہیں کیوں ٹالریٹ کرتا ہوں۔ چند ثانیوں سے غصے سے گھورنے کے بعد زاویہ نے گویا سر جھٹکا۔ سو وتھ می، میں بھی یہی سوچتی ہوں کہ آخر میں تمہیں جھیلتی ہی کیوں ہوں۔ تو مت جھیلو، کس نے کہا ہے کہ یہاں آیا کرو؟ یہ نہ تمہارے ماموں کا گھر ہے، نہ اس گھر کی لینڈ لیڈی تمہاری مامی ہے۔ اس کے لبوں سے تو گویا شرارے ہی برسنے تھے اس بات پر۔ نہ ہو بھلے، مگر میرے کزن کا گھر تو ہے نا، میرے بچپن کے سب سے کڑوے کسیلے دوست کا آشیاں، وہ مزے سے بولی تھی۔ مجال ہے کہ اس کی حوصلہ شکن گفتگو اس پر اثر کر جائے۔ یو آر امپاسبل، زاویہ جیسے لاجواب سا ہو گیا۔ ویسے اتنا سڑا سا منہ کیوں بنائے بیٹھے ہو؟ 3 دن سے غائب تھے، مامی بہت پریشان تھی تمہارے لیے، روز فون کر کے پوچھتی تھیں۔ سچ مجھے بہت دکھ ہوتا تھا انہیں مایوس کرتے ہوئے، مگر تم بتا کر بھی تو نہیں گئے۔ تمہاری خبر گیری کے چکر میں 3-4 بار لاہور آغا جان کو کال کر لی تھی میں نے۔ سچ کل تو ٹھیک ٹھاک سننے کو ملی ان سے کہ خواہمخواہ کیوں روز فون کر کے اپنے ماں بابا کا پیسہ برباد کر رہی ہو۔ اس نے منہ بناتے ہوئے بتایا تو زاویہ نے سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ کچھ بھی تھا، اسے علم تھا کہ شہرین اس کے لیے کس قدر پریشان رہی ہوگی، مگر پھر بھی تیکھے پن سے بولا، کیا ضرورت تھی گمشدگی کا اشتہار چھاپنے کی؟ میں کوئی اسکول گوئنگ کڈ تو نہیں جو راستے میں کھو جاتا، جب کہیں جا سکتا ہوں تو خود واپس بھی آ سکتا ہوں۔ ہاں مگر وہ ماں ہیں، وہ پریشان ہو جاتی ہیں تمہارے لیے، بہت فکر مند تھیں وہ۔ اس کی بات پر وہ طنز سے ہنسا۔ کوئی پریشان نہیں ہوتی وہ میرے لیے، نہ ہی فکر کرتی ہیں۔ اگر کرتیں تو مجھے پاپا کے حوالے نہ کر دیتی، ایسے گھر نہیں چھوڑ آتی اپنا۔ تم اچھی طرح جانتے ہو کہ گھر چھوڑنے کی وجہ مامی نہیں ماموں تھے۔ جب وہی اپنی بیوی کی موجودگی میں ایک بچے کے ہوتے ہوئے دوسری شادی رچا کر بیٹھ گئے تھے تو کیا کرتیں وہ؟ جواباً وہ بحث پر اتر آئی تھی۔ کر لیتی تھوڑا برداشت، ماں کیا نہیں سہتی اولاد کے لیے، میری خاطر قربانی نہیں دے سکتی تھیں وہ تل ملا اٹھا تھا، سختی سے بولا۔ شہرین اس کی بات پر ایک لمحے کو اسے حیرت سے تکتی رہ گئی۔ بہت افسوس کی بات ہے زوی، تم اتنا پڑھ لکھ کر بھی اتنے کنزرویٹو ہو۔ تمہاری نظر میں عورت کی اپنی کوئی انفرادی حیثیت ہی نہیں ہے، تمہیں بھی یہی لگتا ہے کہ ہمیشہ ایسے معاملے میں قربانی عورت کو ہی دینی چاہیے۔ تمہارے پاپا نے تمہاری ماما کے ساتھ چیٹنگ کی اور تم کہتے ان کو برداشت کرنا چاہیے تھا۔ ایسی ہی کسی برداشت یا قربانی کی ڈیمانڈ تم اپنے پاپا سے کیوں نہیں کرتے؟ وہ بولی تو لہجے میں غصہ تھا۔ زاویہ لب بھینچے اسے سنے گیا۔ افسوس کہ تم بھی ایک کنونشنل مرد ہو، ایک فضول سے میل شاونسٹ، وہ جلے ہوئے لہجے میں بولی تو زاویہ نے گہری سانس بھر کر اس کی طرف دیکھا۔ تم یہی بک بک کرنے یہاں آئی تھیں؟ وہ قطعی طور پر متاثر ہوئے بغیر بولا تو وہ چند ثانیے اسے عالم غضب میں گھورتی رہی، پھر منہ پھیر کر بیٹھ گئی۔ انداز ہمیشہ کا بچکانا تھا۔ زاویہ نے بیزاری سے اسے دیکھا تھا، پھر کچھ سوچ کر اس نے ملازمہ کو آواز دی، بشیرہ بی بی کچھ پینے کو لائیں۔ بی بی کچھ ٹھنڈا لائیے گا، صاحب بہادر کا دماغ خاصا گرم ہے اس وقت۔ اس کی تقلید میں شہرین نے بھی ہانک لگائی تھی۔ میرا خیال ہے ٹھنڈے کی تم کو زیادہ ضرورت ہے، وہ برجستہ بولا تھا۔ جواباً شہرین نے اس کی طرف رخ پھیرا۔ جی نہیں شکریہ، آپ کی باتیں اگر دل چلاتی ہیں نا تو مامی کا پیار مجھے سب بھلا بھی دیتا ہے۔ یوں بھی آغا جان نے لاہور سے یہاں آتے وقت مجھے تاکید کی تھی کہ تمہارا خیال رکھوں، کچھ بچپن کی دوستی کا خیال بھی آڑے آ جاتا ہے۔ یوں بھی تمہاری اطلاع کے لیے تمہاری طرح کسی آتش فشاں کے لاوے سے خمیر نہیں اٹھایا گیا میری مٹی کے لیے کہ سارا وقت کسی پنجابی فلم کے ہیرو کی طرح نخرے ہی کرتی رہوں۔ وہ بھڑک کر بولی تھی اور یوں ان تمام لفظوں کے ذریعے گویا اپنا سارا غصہ اس نے نکال دیا تھا۔ ہو گیا ختم؟ اس کی ساری فضول بات اس نے گویا سکون سے سنی تھی۔ اختتام پر سوال کیا تو وہ بے ساختہ مسکرا دی۔ انتہائی فضول شخص ہو تم، خود تو سارا وقت گرجتے برستے رہتے ہو اور کسی دوسرے انسان کو ڈھنگ سے غصہ بھی نہیں کرنے دیتے۔ تو گویا تم یہاں غصہ کرنے آئی تھی؟ ملازمہ کے تازہ اورنج جوس سرو کر کے جانے کے بعد اس نے پوچھا تو شہرین جو اس وقت ٹی وی پر آئی ڈاکیومنٹری کی طرف متوجہ ہو چکی تھی، کچھ یاد آنے پر اس کی طرف مڑی۔ نہیں، ایک گڈ نیوز سنانے۔ گڈ نیوز؟ اور تم؟ قصداً حیرت اور مایوسی کا تاثر دیا۔ جی ادھر اثر نہیں تھا۔ تو بولو، ورنہ جب تک بتا نہیں دو گی یہاں سے جاؤ گی نہیں۔ طنزیہ انداز اس کی فطرت ثانی بن چکی تھی گویا، مگر شہرین نے قصداً نظر انداز کیا۔ خولا آ رہی ہے کراچی۔ شہرین کے لہجے ہی نہیں آنکھوں سے بھی خوشی جھلک رہی تھی۔ خولا؟ وہ خاصا حیران ہوا۔ ہاں خولا۔ تمہیں کس نے بتایا؟ خولا نے۔ تمہیں میل نہیں آئی اس کی؟ پتہ نہیں، میں نے اپنا ان باکس چیک نہیں کیا۔ ویسے وہ آ کیوں رہی ہے، وہ بھی کراچی؟ اس نے برسبیلے تذکرہ پوچھ لیا تھا۔ بائی دا وے، جس مصیبت سے جان چھڑانے کے لیے تم 3 دن سے غائب تھے وہ اسی ڈھول کو گلے ڈالنے آ رہی ہے۔ شہرین نے آنکھیں گھماتے ہوئے کہا تو زاویہ کی بھویں سکڑ گئیں۔ مطلب خولا یہاں شادی کرنے آ رہی ہے؟ بلا ارادہ وہ پوچھ بیٹھا تھا۔ جی جناب،
वैसे मान लो, आखिर तुम्हारे मुंह से ये एतराफ़ उगलवा ही लिया मैंने कि तुम शादी से भाग रहे हो। शहरीन ने फिर फर्जी कॉलर खड़काए। ज़ावियर ने फिलफौर उसे नज़रअंदाज ही किया। कमाल है, भला खौला कैसे शादी करने पर राज़ी हो गई? उसके घर वालों का इसरार था, यूँ भी उसकी दोनों शर्तें तो पूरी हो गई हैं ना। वो लम्ब से एमएस करना चाहती थी और उसके बाद 3-4 साल जॉब, और वो सब उसने कर लिया है। लिहाजा अब वो अपने ख़ानदान की मोस्ट एलिजिबल बैचलर है। इज़ शी इंगेज्ड नाउ? नहीं, वो ज़ारा भाभी के साथ आ रही है कराची। बता रही थी कि ज़ारा भाभी के कज़न हैं कोई, मौसूफ़ लंबी चौड़ी डिग्री लेकर आए हैं यूएस से। तो खोला को पसंद है बंदा? नहीं, उसने अभी देखा ही कहाँ, यहाँ आकर ही होनी है ब्लाइंड डेट बकौल उसके बर दिखवा। वो हंसी। और जो बंदा समझ में नहीं आया या खुद खोला को रिजेक्ट कर दिया गया तो? ज़ावियर जूस के सिप लेता इस्तफसार कर रहा था। इनफैक्ट वो यहाँ ज़ारा भाभी की सिस्टर की शादी अटेंड करने आ रही है। ये हज़रत समझ में नहीं आए तो भी बेगानी शादी उसके लिए मुमकिना मिनी स्वयंवर बन सकती है। शहरीन खासी पुरुम्मीद थी, मज़े से बोली। ज़ावियर खामोश रहा। चलो, बिलाखिर हम तीनों के मुसल्लस में से किसी ने तो अपनी राह चुनी। मुझे तो हमेशा से ही यकीन था कि हम तीनों में खोला सबसे अक्लमंद है। हर काम उसने वक्त पर किया है। अब देखो ना, शादी भी कर रही है। वो वाकई समझदार है। अगर तुम्हारे नज़दीक अक्लमंदी का सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए शादी ही करना ज़रूरी है तो तुम क्यों नहीं ये नेक काम कर डालती? ज़ावियर खासा जहरखंद हुआ था इसके जुमले पर। जवाबन वो खुश दिली से हंसी, फिर मज़े से बोली, जिस दिन मेरा सोलमेट मेरा मिस्टर राइट मिल गया ना, यकीन करो ज़रा देर नहीं करूँगी। शहरीन का शौक अंदाज शरारत से भरपूर था। ज़ावियर ने उसे शर्मिंदा करती नज़रों से देखा, मगर उधर परवाह ना थी। एक लड़की होने के नाते ऐसी बात कहते तुम्हें शर्म नहीं आती? उसने बाकायदा शर्म दिलाई तो शहरीन एकदम संजीदा हो गई। सच कहूँ, उसने ज़ावियर की आंखों में देखा और फिर संजीदगी से बोली, ईमान से बिल्कुल नहीं आती। बात के इख्तिताम पर बेसाख्ता कहकहा लगाया तो चंद सानिये के लिए ज़ावियर उसे देखता रह गया। ये लड़कियां भी कैसी होती हैं, हंसती हैं तो दिल से और रोती हैं तो दिल से। जब हंसती हैं तो सारा मंजर रोशन हो जाता है, और जब रोती हैं तो क्या उसकी आंखें भी रोती होंगी? वो हसीन आंखें कि जब वो हंसती थी तो उसकी आंखें भी साथ हंसा करती थीं। हेलो हेलो मिस्टर, कम बैक, मैं अभी यहीं हूँ। शहरीन ने उसकी गैर मौजूदगी महसूस करके उसे चौंकाया। तो किसने कहा है कि यहाँ रहो? कहने की ज़रूरत भी नहीं, बस मामी आती हैं तो उनसे मिलकर निकल जाती हूँ। तुम चलोगे मेरे साथ खोला की तरफ? रिस्ट वॉच पर नज़र दौड़ाकर सवाल किया। वेल, आई एम सॉरी, मैं मिस खोला से मिलने किसी एरे गहरे के घर नहीं जाऊँगा। जिसे मुझसे मिलना है वो इस घर तक चलकर आ सकता है। बहुत मुश्किल एड्रेस नहीं है मेरा। कंधे उचकाकर वो खड़ा हुआ था, जेब से सिगरेट और लाइटर निकाली और अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। दैट्स कूल, इसका मतलब है कि अब हम तुम्हारे घर आ सकते हैं। उसकी बात से शहरीन ने अपनी मर्जी का मतलब निकाल कर चहकते हुए कहा। तब भी वो मुड़े बगैर आगे की जानिब बढ़ता चला गया था। बिल्कुल आगा जान की तरह है, तुंद खू और खुद सर। जाते हुए ज़ावियर को देखकर उसने सर झटका था। आज के लिए यह भी बहुत था। आज उसे यहाँ देखकर वो पिछली बार की तरह गज़बनाक नहीं हुआ था। उसी लम्हे उसे बाहर आसमा मामी की गाड़ी रुकने की आवाज़ आई तो वो भी ऑरेंज जूस का आखिरी सिप लेकर उठ खड़ी हुई। और यह है अकरमा, मेरा कज़न। सबके तारुफ के बाद ज़ारा खोला को अकरमा के पास ले आई थी, जो इस वक्त मंसूर की अचानक आ जाने वाली कॉल अटेंड करने लाउंज से किचन की तरफ चला आया था। अस्सलाम वालेकुम, खोला ने तकल्लुफ़ आमेज़ अंदाज में सलाम किया था। अकरमा इखलाकन मुस्कुरा दिया। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? क्वाइट वेल। और सफ़र कैसा गुजरा आप सबका? अब वो ज़ारा से मुखातिब था। अच्छा था, वैसे तुम सुनाओ कैसे हो? ज़ारा पूछ रही थी। दुआ है आपकी। किचन के दरवाजे से लग के खड़ा अकरमा खोला की नज़रों का मरकज़ था। ज़ारा मुस्कुरा दी, फिर पलट के खोला से बोली, पता है खोला, मेरी शादी पर जिस तरह अपनी स्टडीज़ की वजह से तुम वीआईपी थी, इसी तरह मेरे मैके से ये हज़रत भी अपने सीए के एग्ज़ाम्स के चक्कर में सिर्फ बारात में शामिल हुए थे, जबकि तुमने तो रिकॉर्ड ही तोड़ डाला था। इजहार की सगी बहन होते हुए भी सिर्फ वलीमे में शिरकत की थी तुमने। इनफैक्ट मेरे ए लेवल्स के एग्ज़ाम्स थे उन दिनों और लाहौर से मैं बार बार आ नहीं सकती थी। खोला कदरे शर्मिंदगी से बोली थी। अकरमा के सामने उसे कदरे खिफ़त का सामना हुआ था। ये भाभी भी ना बस बिना सोचे समझे ही बोले जाती हैं। क्या सोच रहा होगा ये बंदा कि फ़ैमिली की महज इतनी ही अहमियत है मेरी निगाह में। वो ही तो, एक तरफ तुम्हारी मजबूरी तो दूसरी तरफ इन मौसूफ़ की मसरूफ़ियत। यही वजह है कि आज मुझे तुम लोगों का तारुफ कराना पड़ रहा है, जबकि मेरी शादी को तो माशाल्लाह से ये 7वां साल है। चलो, देर आयत दुरुस्त आयत। तुम सुनाओ, इजहार भाई कैसे हैं और कब आ रहे हैं? अकरमा ने मौजू बदला। 2 हफ्ते बाद की फ़्लाइट है उनकी। वैसे ठीक हैं वो। उनसे मिले काफ़ी वक्त हो गया, मगर इस बार मैं भी यहीं हूँ और वो भी यहीं होंगे। होपफुली अच्छी कंपनी रहेगी।
مشکل ہے، زارا نے گویا چڑھانے کو کہا، کیونکہ تمہارے جیسے بورنگ نہیں، خاصے خوش مزاج ہیں میرے شوہر۔ کوئی بات نہیں، مجھے تو اچھے اچھے خوش مزاج جھیل رہے ہیں، ایک وہ اور صحیح۔ گہری مسکراہٹ کے ساتھ بولتا وہ خولا کو متوجہ کرنے میں خاصا کامیاب رہا تھا۔ بندہ تو وہ واقعی ٹھیک ٹھاک سمارٹ ہے۔ چلو اچھا ہے خولا بی بی، ساتھ رہیں گے کچھ وقت تو مزاج سے بھی کسی حد تک آگہی ہو ہی جائے گی۔ ویل سیڈ، زارا کھل کر مسکرائی۔ ماما، آپ نے ان کا انٹروڈکشن نہیں کرایا، ہو از شی؟ ایمن کی آواز پر ان تینوں نے بیک وقت کچن کے دروازے کے اس طرف دیکھا جہاں در مکنون کا آنچل مٹھی میں قید کیے وہ پوچھ رہی تھی۔ در مکنون یقیناً اس افتاد کے لیے تیار نہیں تھی، جبھی کچھ نروس سی ہو گئی تھی۔ ارے دری، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ ادھر آؤ۔ زارا نے اسے پکارا تو وہ ڈھیلے ڈھیلے قدم اٹھاتے ان کے پاس چلی آئی اور سلام کیا۔ اکرما نے نوٹ کیا بھی کچھ دیر پہلے اس کے چہرے پر جو سکون تھا وہ اب پریشانی میں تبدیل ہو چکا تھا۔ اس کی آنکھوں میں بے پناہ خوف نظر آیا تھا اکرما کو۔ کیا حال ہیں، کیسی ہو؟ مجھ سے ملنے باہر کیوں نہیں آئی؟ زارا نے محبت سے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر سوال کیا جو اس وقت برف کی مانند ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ میں کافی بنانے کے لیے یہاں آ گئی تھی۔ اسے بہانہ سوچنے میں قدرے وقت لگا تھا۔ زارا نے ہمدردی بھری نظروں سے اسے دیکھا اور پھر خولا سے مخاطب ہوئی۔ خولا، اس سے ملو، یہ میری سویٹ کزن در مکنون ہے۔ زارا کی قطع کلامی کرتے ہوئے خولا نے مسکرا کر اس تعارف مکمل کیا تو زارا اور اکرما دونوں چونکے۔ تم جانتی ہو اسے؟ زارا نے در مکنون کی طرف دیکھا جو بمشکل پھیکی سی مسکراہٹ لبوں تک لانے میں کامیاب ہو سکی تھی۔ ہاں، لاہور میں یہ آغا جان کی نیبر ہوا کرتی تھی۔ انفیکٹ یہ اور اینی بیسٹ فرینڈز تھیں۔ خاصا آنا جانا تھا اینی کا در مکنون کے گھر، خولا نے مسکرا کر بتایا تھا۔ اکرما نے نوٹ کیا کہ در مکنون جیسے اس طرح پہچان لیے جانے پر سفید پڑ گئی تھی اور یقیناً اسی وجہ سے وہ کچن میں چلی آئی تھی جبکہ خولا اسے اچانک سامنے پا کر بہت خوش نظر آ رہی تھی۔ کہاں غائب تھیں تم دری، کیسی ہو تم؟ خولا در مکنون سے بڑے اخلاق سے پوچھ رہی تھی۔ جی اچھی ہوں۔ وہ تو تم ضرورت سے زیادہ ہی ہو اور اب تو اور بھی چارمنگ ہو گئی ہو، سچ تم پر تو اب نظر بھی نہیں ٹھہرتی۔ خولا ایمانداری اور اپنائیت سے ہنستے ہوئے بولی تو در مکنون اس ستائش پر یکدم خاموش ہو گئی تھی۔ کبھی یہ تعریف و توصیف اس کا خون بڑھایا کرتی تھی مگر اب یہ الفاظ اسے اپنے رخسار پر کسی تماچے کی طرح پڑتے محسوس ہوتے تھے۔ ارے میں نے تمہارے حسن کی تعریف کی ہے بھائی، کم از کم تھینکس کہنا تو بنتا ہے۔ خولا اس وقت اکرما کی موجودگی یکسر بھلائے در مکنون سے محو گفتگو تھی جس کی گہری نظریں در مکنون کے چہرے کے اتار چڑھاؤ پڑھنے میں مصروف تھیں۔ سیل فون پر ہونے والی مسلسل بیل نے اسے متوجہ کر لیا، لہٰذا وہ معذرت کر کے وہاں سے چلا آیا تھا۔ دوسری طرف اطہر تھا۔ ولی کو تو اس نے منع کر دیا تھا کہ وہ اطہر کی اینیورسری میں نہیں جائے گا مگر اطہر کسی طور راضی نہیں تھا، ناچار اسے اپنا ارادہ بدلنا پڑا تھا۔ کئی منٹوں کی بحث کے بعد بالآخر اسے جانے کے لیے تیار ہونا ہی پڑا تھا۔ اکرما بھائی، دادی آپ کو نیچے بلا رہی ہیں۔ اصغری دادی کا پیغام لائی تھی۔ میں آ رہا ہوں، پرفیوم سپرے کرتے ہوئے اس نے بعجلت کہا اور رسٹ واچ باندھتا اصغری کی تقلید میں ہی نیچے اتر آیا۔ دادی کہاں ہیں؟ کچن میں ہیں۔ اصغری کی اطلاع کرنے پر وہ سر ہلاتا کچن میں چلا آیا۔ اوہو، یہ اتنی تیاری کس لیے بھائی میرے، کہاں جانے کا قصد ہے؟ دادی کے ساتھ موجود زارا نے دروازے سے اندر آتے اکرما کو دیکھتے ہی شوخی سے سوال کیا تھا۔ بس وہ اطہر کا فون آ گیا تھا، دھمکی دی ہے کہ اگر آج میں اس کے فنکشن میں نہیں آیا تو وہ یہاں آ جائے گا۔ کیوں؟ اطہر کے ہاں کیا ہو رہا ہے؟ آج اس کی تیسری ویڈنگ اینیورسری ہے، 2 بچوں کا باپ بن چکا ہے وہ۔ اس سے پہلے کہ وہ جواب دیتا دادی فوراً بول پڑی تھی۔ اچھا، زارا نے حیرت کا اظہار کیا۔ سالوں سے اس کے یہ 4 دوست گھر آتے جاتے تھے لہٰذا واقفیت سب کی تھی ان سے، اور منصور کی بھی ایک بیٹی ہے، سوہا نے اطلاع دی، اور ولی بھی اب انگیجڈ ہے۔ اکرما سمجھ رہا تھا خواتین یہ اطلاعات کس لیے دے رہی ہیں، لہٰذا زارا کی شرم دلانے والی نظروں پر مسکرانے لگا۔ ماشاء اللہ اکرما، تمہارے سارے دوست ٹھکانے لگ گئے ہیں اور تم اب تک شتر بے مہار گھوم رہے ہو۔ زارا نے اسے اڑے ہاتھوں لیا۔ تو آپ لوگ کیوں جیلس ہیں؟ اس نے دونوں بہنوں کو قدرے شرارت سے دیکھا تو پیچھے گول میز کے پاس کھڑی سلاد سے نبرد آزما در مکنون نے بے اختیار نظر اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ بلو جینز کے ساتھ بلیک ٹی شرٹ کے اوپر کیمل براؤن کوٹ پہنے وہ بہت اچھا لگ رہا تھا۔ کوٹ کی سلیوز قدرے اوپر چڑھائے وہ خاصے خوشگوار موڈ میں تھا، تاہم اس کی آنکھیں کسی گہری سوچ کی عکاس لگ رہی تھیں۔ معاف کرنا، ہم جیلس نہیں، فکر مند ہیں۔ دیکھ رہی ہیں دادی اسے آپ، آج زبان کیسے کینچی کی طرح چل رہی ہے۔ زوہا نے مصنوعی غصہ دکھایا۔ دادی محض مسکرا دیں۔ خیر میں آئی ہوں نا، اسے اب ٹھکانے لگا کر ہی جاؤں گی۔ ویسے آدھا انتظام تو کر ہی آئی ہوں، بلکہ ساتھ ہی لائی ہوں۔ زارا کھیرا کترتے ہوئے بے فکری سے بولی تھی۔ اکرما بالوں پر ہاتھ پھیر کر رہ گیا۔ ویسے ایک بات تو بتاؤ اکرما، تمہیں خولا کیسی لگی؟ زوہا بہت پرجوش تھی، قریب آتے ہوئے بڑی بے صبری سے سوال کیا تھا۔
अकरमा ने देखा दादी और ज़ारा की भी सवालिया निगाहें उस पर आ जमी थीं। हत्ता कि दुर्रे मखनून ने भी दोबारा नज़र उठाकर देखा था। जवाबन एक गहरी सांस भरकर उसने उन तीनों की तरफ निगाह उठाई। बड़ा ही स्ट्रेंज सवाल है ये आप सबका। कैसी लगी से क्या मतलब? ये कोई टी शर्ट या टाई नहीं कि इंसान एक नज़र में देखकर पसंद नापसंद का फैसला कर ले। उसने रुक कर उन सबको संजीदगी से देखा। मतलब? ज़ारा ने भवें चढ़ाई। मतलब ये कि अव्वल तो मुझे ज़ाहरी शक्ल सूरत से इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दूसरे ये कि शादी के लिए फ़िज़िकल अपीयरेंस से ज़्यादा फ्री कैन की मिजाज का मिलना ज़रूरी होता है। और कंपैटिबिलिटी के लिए किसी को एक नज़र में जज करना मेरे नज़दीक ना सिर्फ नामुमकिन बल्कि ज़्यादती भी है। ओह प्लीज़ अकरमा, बोर मत करो, हमें ये फ़लसफ़ा सुनाने की ज़रूरत नहीं। सीधे सवाल का सीधा सा जवाब दो, हाँ या ना। जोहा बेमज़ा होकर बोली थी। कमॉन जोहा, ये खड़े खड़े करने का फ़ैसला नहीं है, उसे सोचने का मौका दो। ज़ारा गोया उसका मतमय नज़र पा गई थी। बिल्कुल सही कहा बेटा, ये फ़ैसले यूँ मिनटों में नहीं किए जाते। दादी भी ज़ारा की हमनवा थी। हाँ मगर शक्ल तो एक नज़र में ही अच्छी या बुरी लगती है, उसके लिए सोचना नहीं पड़ता। जोहा का अपना नज़रिया था। अकरमा होले से मुस्कुरा दिया। लेकिन खूबसूरती और बदसूरती का अपना अपना म्यार ज़रूर होता है जोहा। अगर ऐसा ना होता तो दुनिया में ये करोड़ों कपल्स इस कदर खुशी से ना रह रहे होते। ऐसे कितने ही लोग हैं जिन्हें हम महज उनकी ज़हरी शक्ल सूरत या शख्सियत की वजह से काबिल एतना नहीं जानते, मगर किसी दूसरे के लिए वो ज़िंदगी का महवर होते हैं। अकरमा बेहद संजीदा हो गया था। बात मुदल्लल थी, लिहाजा जोहा सर हिलाकर मुत्तफिक होने का इंदिया दे गई। ये तो है, ज़ारा ने भी तायद की। तो फिर मैं चलूँ? 2 घंटे तक लौट आऊँगा। उसने रिस्ट वॉच पर तायराना नज़र दौड़ाई। ओके बेटा, दादी ने कहा। वैसे ये अच्छी बात नहीं है अकरमा, आज खोला और ज़ारा आई हैं और तुम चल दिए हो, जोहा बोली थी। सॉरी, बस 2 घंटों की तो बात है, यूँ भी इजहार भाई तो है नहीं, मैं कहाँ तुम बहनों की कंपनी में बोर होता फिरूँगा। उसने कसदन शोखी से कहा था तो जोहा ने बगौर उसे देखा और शरारत से हंस पड़ी। वैसे दादी, ये आज कुछ ज़्यादा ही शौक़ नहीं हो रहा? कहता कुछ है और करता कुछ है ये आपका पोता। मुझे तो लग रहा है कि जवाब हाँ में ही आने वाला है। आज जोहा उसे बख्शने पर आमादा नहीं थी। तुम्हारा दिमाग उलट गया है, जवाब में वो छल्ला गया था। चलो बेटा जोहा, इसे जाने दो, देर हो रही है। देर से जाएगा तो फिर लौटेगा भी देर से। दादी ने उसकी जान खलासी करानी चाहिए। ना दादी, आज तो मौसूफ जल्दी लौटेंगे। जोहा पर शरारत सवार थी। ज़ारा भी हंस पड़ी। यू आर इम्पॉसिबल। अकरमा बेइख्तियार मुस्कुरा दिया था। अच्छा अब जाओ और जल्दी आना, दादी ने उसे अल्लाह हाफिज़ कहा। वो जाने के लिए पलटने लगा था कि नज़र दुर्रे मखनून पर पड़ी, जो सलाद को बहुत खूबसूरती से डेकोरेट करने के बाद वहीं खड़ी छुरी की नोक से बेख्याली में खीरे के छिलके के टुकड़े किए जा रही थी। दुर्रे मखनून, उसने पुकारा तो वो किसी गहरी सोच से बाहर आई। जी। काम ख़त्म हो गया आपका? जी। उसने छुरी रखती थी। तो आप यहाँ क्यों खड़ी हैं? बाहर जाइए, घर में गेस्ट आए हैं, उन्हें कंपनी दें। हमेशा की तरह बहुत हलावत से उसने कहा था। दुर्रे मखनून उसकी बात पर होंठ काटती किसी मामूल की तरह चुपचाप किचन से निकल गई थी। अकरमा ने संजीदगी से उसे जाते देखा और उसकी टेंशन के बारे में सोचकर मुतासफ हो गया। देखा, घर में आए गेस्ट की किस कदर फिक्र है। मैं नहीं कहती थी कि जवाब हाँ में ही आएगा। सोहा को फिर मौका मिल गया था, ज़रा ना चूकी। दादी और ज़ारा भी बेसाख्ता मुस्कुरा दी, जबकि अकरमा ने उसे देखकर नफ़ी में सर हिलाया था। तुम्हारा इलाज नामुमकिन है, कहकर वो रुका नहीं और किचन से बाहर निकलता चला गया। पोर्च की तरफ आते हुए उसे फ़ेरोज़ी आंचल पिछले लान की तरफ गायब होता नजर आया तो एक लम्हे को वो रुक गया। फिर कुछ सोचने के बाद उसके कदम मतजाद सिमत में उठने लगे। या अल्लाह, एक और इम्तिहान, फिर नई आजमाइश। एक मुश्किल से मैं लड़ नहीं पाती, एक तूफ़ान से मैं उभर नहीं पाती कि नई दुश्वारी, एक नया सैलाब मुझे ढूंढता चला आता है। सब कहते हैं मुझे मुस्तकबिल से अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए, मस्बत सोच इख्तियार करनी चाहिए। फिर क्यों ऐसा होता है कि जब मैं सारी हिम्मत जमा करके उठती हूँ तो एक नई अज़ियत का बोझ मुझे घुटनों के बल गिरा देता है और मैं फिर से सिफर पर पहुँच जाती हूँ। घुटनों में सर दिए बैठी दुर्रे मखनून अपने आंसुओं पर किसी भी किस्म की कदगन लगाए बगैर दुख से सोच रही थी। खोला का यहाँ आना और फिर उसे पहचान लेना उसके लिए किसी अज़ियत से कम नहीं था। वो माजी जिससे दामन छुड़ाने के लिए वो अपना शहर छोड़ आई थी, एक बार फिर खोला की सूरत में सामने आ खड़ा हुआ था। खोला को देखकर ऐनी की याद और फिर ऐनी की याद के साथ गुजरी ज़िंदगी के वो बेशकीमत दिन और उनसे जुड़ी यादें उसे अंदर तक उधेड़ने लगी थीं। उसमें इतनी सक्कत नहीं थी कि वह खोला का सामना करती। पिछले चंद घंटों में उसके रोम रोम में जैसे कतरा कतरा अज़ियत उतरी थी। ऐनी का आगा जान का जिक्र ऐसा बहुत कुछ याद दिला गया जिससे बचने के लिए वो एसाब पुरसकून करने वाली अद्वियात और रात को सोने के लिए ट्रैंक्विलाइज़र इस्तेमाल करती थी। मसले का हल फ़रार में नहीं, फेस करने में है। अकरमा की आवाज़ नज़दीक से आकर उसे चौंका गई थी। घर में किस कदर खुशगवार माहौल बना हुआ है।
उसके बरक्स वो यहाँ अपने दुखों का मातम मनाते हुए रंगे हाथों पकड़ी गई थी। शर्मिंदगी और खजालत से उसका चेहरा सुर्ख पड़ने लगा। उसने आहिस्तगी से सर घुटनों से उठाकर आंसू साफ किए। जिस सानहे की इतला लोगों को हो जाने के खौफ में आप मुब्तला हैं, अगर बुरा ना माने तो एक बात कहूँ। कदरे रुक कर उसने कहा तो दुर्रे मखनून ने बिला इरादा अपनी दाहिनी जानिब सीढ़ियों के पास खड़े अकरमा पर निगाह डाली। सच तो यह है कि उसका जलता बुझता साइन तो खुद आपका अपना चेहरा आपके तासुरात हैं। सादा से लहजे में बहुत तल्ख बात कह गया था वो। दुर्रे मखनून अजियत महसूस करके होंठ दांतों तले दबा गई। लोग वही देखते हैं जो हम उन्हें दिखाते हैं। आपने अपने माजी के उन अजियत भरे लम्हों को मुट्ठी में जकड़ रखा है। प्लीज़ उन्हें आज़ाद कर दें और ख़ुद भी उस असर से बाहर आने की कोशिश करें। याद रखें, दवा भी उसी मरीज़ को शिफा देती है जो सेहतमंद होना चाहता है, जो अपनी विल पावर इस्तेमाल करता है। न जाने वो और क्या क्या कह डालता अगर दुर्रे मखनून एक बार फिर घुटनों पर सर टिकाकर बुरी तरह रोने ना लगती। उसकी सिसकियां बंद तोड़कर बह निकलने वाले सैलाब की तरह अकरमा के तमाम अल्फाज, सारे ख्याल और सबकी सब दलीलें बहा ले गईं। अकरमा की ज़ुबान को एकदम ब्रेक लगे थे। उसे अतहर के यहाँ जाना है जहाँ मंसूर और वली उसके मुंतज़िर होंगे। ये सब जानते हुए भी वो चुपचाप उसे रोते हुए देख रहा था। जब ये अचानक सर ऊंचा करके वो बेइख्तियार कहती चली गई थी, मैं क्या करूँ, मेरी समझ में नहीं आता। कैसे भुलाऊँ वो सब, क्यों कर सब कुछ फरामोश करके नए सिरे से ज़िंदगी शुरू करूँ। और जो कभी ऐसी कोशिश करती भी हूँ तो किस्मत मेरा साथ नहीं देती और मुझे उसी मुकाम पर ला खड़ा करती है जहाँ मैं चलना शुरू हुई होती हूँ। जैसे आज खोला अभी का यहाँ आना आप समझ नहीं सकते कि वो खुद फरामोशी के आलम में बोले जा रही थी कि अचानक बेहोशी टूटकर होश आया था। बेइख्तियार नज़र अकरमा पर जा ठहरी जो उसकी तरफ मतवज्जा था। वो कहाँ है, किससे मुखातिब है और क्या कर रही है, कई हकीकतें एकदम वाज़ेह हुई थीं उस पर। बिला इरादा लब एक दूसरे में भींचते हुए उसने खुद को मज़ीद कुछ कहने से रोका था। चंद सानिये महज खामोशी दोनों के दरमियान बोली, जिसे बिलाखिर अकरमा ने ही तोड़ा। आपको खोला का यहाँ आना अच्छा नहीं लगा? कतई गैर मतवक्का सवाल था। दुर्रे मखनून यकपयक बेचैन नज़र आने लगी। तो फिर? अकरमा ने भवें उचकाकर इस्तफसार किया। जवाबन वो खामोशी से होंठ काटती रही, जिस पर अकरमा को अंदाज़ा हो गया कि अब वो कुछ नहीं बोलेगी। इंसान अपने एटीट्यूड से बहुत कुछ बिना कहे भी दूसरे फरीक को समझा सकता है। मसलन अगर आप लाहौर में बसने वाले अपने किसी भी वाकिफ़कार या दोस्त से मिलना नहीं चाहती तो इसके लिए खोला को नज़रअंदाज करके उन्हें मुतजस्सस करने की बजाय उनसे कुछ इस तरह मिलें कि आपकी ये सोच उन पर वाज़ेह हो जाए। मुझे वो खासी माकूल खातून लगी हैं। उम्मीद है आपकी अदम दिलचस्पी महसूस करके वो खुद ही इस मौजू पर कोई बात नहीं करेंगी जिसे आप अवॉइड करना चाह रही हों। इसके बगैर कुछ कहे वो उसके खौफ को पा गया था, इसीलिए नासिहाना अंदाज में खासे यकीन से कह रहा था। कुछ था उसके लहजे में। दुर्रे मखनून उससे इख्तिलाफ रखते हुए भी कुछ ना कह सकी। ताहम वो उसकी काफ़िया शनासी पर हैरान ज़रूर हुई थी। जाने कैसे वो उसके दिल का खौफ पा गया था और चुपचाप सीढ़ियों से वो उठ खड़ी हुई। अकरमा ने भी उसकी तकलीद की और जीन्स की जेबों में हाथ डालते हुए खुद ही उठ खड़ा हुआ। चलिए शाबाश, अंदर जाइए और अच्छी तरह मुंह हाथ धोकर फ्रेश हो जाएं। मुझे यकीन है अब तक दादी आपकी अदम मौजूदगी महसूस कर चुकी होंगी और ऐन मुमकिन है कि वो खुद यहाँ चली आएँ। ऐसे में अगर आपको ऐसी हालत में उन्होंने देख लिया तो सारा नज़ला मुझ पर ही गिरेगा। यूँ भी आजकल उन्हें यह लगने लगा है कि मैं बहुत सख्त टीचर बन गया हूँ आपके लिए। उसके आंसुओं से तर चेहरे की तरफ इशारा था। कदम बढ़ाते हुए उसने उसे भी साथ आने का गोया सिग्नल दिया तो वो किसी मामूल की तरह उसके पीछे चली आई। हमेशा की तरह हल्के फुल्के लहजे में वो उससे मुखातिब था, जैसे उनके माबैन रोज़मर्रा की मामूल की गुफ्तगू होती रही हो। दुर्रे मखनून ने गहरी सांस भरकर अपने से आगे जाते हुए अकरमा शिराजी की पुश्त को हसरत से देखा। काश मैं भी इतनी पुरएतमाद होती जैसे कि ये हैं, जिन्हें किसी के सहारे की ज़रूरत नहीं, बल्कि दादी, शिराजी अंकल और ख़ुद मेरे लिए हिम्मत और एतमाद का दूसरा नाम अब तो शायद सिर्फ अकरमा शिराजी ही है। दरवाजे तक पहुँचते पहुँचते उसका जहन महवे परवाज़ था। ताहम अंदर दाखिल होने से पहले बिला इरादा उसने मुड़कर देखा था। पोर्च की तरफ जाता अकरमा उसके देखने पर दोस्ताना अंदाज में मुस्कुरा दिया था, जिस पर कोई भी रद्द-ए-अमल दिए बगैर दुर्रे मखनून दरवाजे की दूसरी जानिब गायब हो गई थी। शुक्र है मोहतरमा कि आपने मुझ नाचीज़ को कम अज़ कम कांटेक्ट करने की जहमत तो गवारा की। फ़ोन पर खोला की आवाज़ सुनकर वो उछलकर बेड पर उठ बैठी थी। खुदा का खौफ करो शहरीन, मैं तुम्हारे शहर आई हूँ। असूलन तो तुम्हें मुझे पिक करने या कम अज़ कम मिलने तो आ जाना चाहिए था। खोला ने लगे हाथों लत्ते लिए तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। सॉरी यार, इरादा तो था, मगर तुम्हारे मतवक्का इन लॉज़ की वजह से मूड नहीं बना। यूँ भी मैं तुम्हारा चांस नहीं मारना चाहती थी। इतनी गहरी नींद से उठने के बावजूद उसकी हाजिर जवाबी मुकम्मल तौर पर बेदार थी। माशाअल्लाह, क्या कहने हैं आपकी हमदर्दी और दरिया दिली के।
اسی کو تو فرینڈشپ کہتے ہیں۔ خولا نے بھی خوب مزہ لیا تھا۔ ذرا نوازی ہے، شہرین کی انکساری جیسے عروج پر تھی۔ اچھا بکواس بند کرو اور سیدھی یہاں چلی آؤ، نہیں تو میں آ رہی ہوں۔ اب کہ خولا نے اسے اصل موضوع کی طرف کھینچا۔ او پلیز یار، میں نہیں آ رہی، تم ہی آ جاؤ۔ سچ میں وہاں اتنے سارے لوگوں میں فارمل سی گفتگو کرنے کا بالکل موڈ نہیں۔ یہاں آ جاؤ، مل کر زوی کے پاس چلیں گے۔ بالوں کو ہاتھوں سے سمیٹتے ہوئے اس نے پروگرام بنانے میں دیر نہیں کی۔ ہاں آئیڈیا تو برا نہیں، ویسے وہ ہیرو آج کل ہے کہاں؟ جیسا کہ تمہیں پتہ ہے 3 سال سے کراچی میں ہی ہے، جاب ملی ہوئی ہے، ٹھاٹھ سے رہتا ہے، اور اس کا مزاج ہمیشہ کی طرح 7ویں آسمان پر۔ آسماں مامی جیسی ناز اٹھانے والی ماں ملیں گی تو صاحب بہادر جیسے کریلے نیم تو چڑھیں گے ہی، خولا کہہ کر خود ہی ہنس پڑی تھی۔ ہاں سو تو ہے، خیر تم بتاؤ پھر آ رہی ہو نا؟ بریک فاسٹ مل کر کرتے ہیں۔ نہیں بریک فاسٹ پر تو نہیں، آج یہاں میرا فرسٹ ڈے ہے، بھابھی اتنی جلدی نہیں جانے دیں گی، لیکن میں لنچ پر آ جاؤں گی۔ تو ٹھیک ہے پھر ملتے ہیں بریک کے بعد، یوں بھی آج سنڈے ہے، زوی بھی گھر پر مل جائے گا۔ اوکے ڈن، میں کال کر کے ٹائم بتا دوں گی۔ ٹھیک ہے میں ویٹ کروں گی، اللہ حافظ۔ فون بند کر کے وہ چند منٹ یوں ہی خوشگوار موڈ میں بیٹھی رہی، پھر کچھ دیر بعد اس کی انگلیاں زاویار کے نمبر پر میسج کر رہی تھیں۔ اتوار کو ناشتہ حسب معمول قدرے تاخیر سے نیچے کے پورشن میں سرو کیا جا چکا تھا۔ مہمانوں کی آمد کے باعث خاصا اہتمام تھا۔ سائرہ بیگم زارا اور زوہا کے بچوں میں گھری ان کے ناز نخرے اٹھاتے ہوئے کسی بات پر ہنس رہی تھیں۔ زارا کے بچوں کو فخر اور محبت سے دیکھتے ہوئے سائرہ بیگم کا چہرہ چمک رہا تھا۔ کچن سے دودھ کے گلاس اٹھا کر لاتی درِ مکرون چند سیکنڈز کے لیے دروازے پر بلا ارادہ رک کر انہیں دیکھنے لگی تھی، جن کی ہنسی اسے ایک بار پھر ماضی میں لے گئی تھی۔ کم آن دھری، کیا ہوا؟ عقب سے اندر آتی زوہا نے اسے یوں دروازے میں رکا دیکھا تو چونکایا۔ نہیں کچھ نہیں، اس کی نظریں پلٹیں، ساتھ ہی وہ خود میں واپس لوٹ آئی تھی۔ تو چلو ناشتہ کرو۔ جی میں بس ابھی آتی ہوں۔ دونوں گلاس بعجلت زوہا کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے وہ الٹے قدموں واپس لوٹ گئی تھی۔ ریدا کے ساتھ ڈائننگ روم کی طرف آتی خولا نے اسے دیکھ لیا تھا، جو اپنی آنکھوں میں نمی چھپائے کچن کی طرف جا رہی تھی۔ اسے کیا ہوا؟ درِ مکرون کو دیکھ کر وہ سوچے بنا نہ رہ سکی تھی۔ کل بھی اکرما کے کہنے پر وہ ان کے پاس آ تو بیٹھی تھی، مگر کتنی ہی کوشش کے باوجود وہ کسی سے مخاطب نہ ہو سکی تھی۔ ریدا اور زوہا نے اگر خود مخاطب کر لیا تو ٹھیک، ورنہ وہ ایمن کے ساتھ یوں ہی چپ چاپ بیٹھی اس کی بچگانہ معصومانہ باتوں کو بغور سنتی رہی تھی۔ خولا کے لیے اس کا یہ روپ بہت حیران کن تھا، اور جب وہ ایمن کی ضد پر اسے آئس کریم دینے کے لیے اٹھ کر گئی تو خولا سے رہا نہ گیا۔ وہ پوچھ ہی بیٹھی تھی، مجھے یقین نہیں آتا یہ درِ مکنون ہے، آخر اسے کیا ہو گیا ہے؟ کتنی ہی دیر سے جو بات وہ محسوس کر رہی تھی لبوں پر آ گئی تھی۔ کیوں؟ اسے کیا ہونا ہے؟ زوہا کے لہجے میں باوجود کوشش کے ہلکی سی لڑکھڑاہٹ در آئی تھی۔ دونوں بہنوں نے قدرے فکر مندی سے خولا کی طرف دیکھا تھا۔ بہت بدل گئی ہے درِ مکنون، یہ ایسی تو کبھی نہیں تھی۔ بلا کا کانفیڈنس ہوتا تھا اس میں۔ اس کی ذہانت تو پوری کالونی میں مشہور تھی، اس کا ہائی لیول آئی کیو، اکیڈمک سکسیس اس کی پہچان تھی۔ بات تو یہ پہلے بھی کم کرتی تھی، مگر اس کی ہنسی اور اس کی ذہانت سے چمکتی آنکھیں بھلا میں کیسے بھول سکتی ہوں؟ حسن اور ذہانت کا اس سے بڑا کمبینیشن میں نے آج تک نہیں دیکھا تھا۔ خولا کی نظریں کمرے سے باہر جاتی درِ مکنون کو چھو کر لوٹ آئی تھیں۔ وہ اس کی حالت پر حیران تھی، مگر ماضی سے مرعوب بھی نظر آ رہی تھی۔ آخر کیا ہو گیا ہے اسے؟ اس کی وہ پرانی شخصیت تو جیسے مسخ ہو گئی ہے۔ کہاں گئی وہ ہنستی مسکراتی درِ مکنون؟ خولا کے لہجے میں سوال سے زیادہ افسردگی تھی۔ زوہا اور ریتا متاثر ہوئے بنا نہ رہ سکیں، تاہم بولنے کی ہمت زوہا نے ہی کی تھی۔ یہ پہلے کیا تھی، کیسی تھی، ہم نہیں جانتے۔ ہم نے تو جب سے اسے دیکھا جانا ہے یہ بس ایسی ہی ہے۔ انفیکٹ انکل آنٹی کی اچانک ڈیتھ نے اسے جس ایموشنل شاک سے گزارا وہ اس کے لیے خاصا مہلک ثابت ہوا ہے۔ ہاں میں سمجھ سکتی ہوں، والدین کی جدائی انسان کا کیا حال کر سکتی ہے۔ خولا زوہا سے متفق تھی، جبھی سر ہلا کر بولی تھی، خاص طور پر ایسے بچے جن کے لیے پوری کائنات صرف اور صرف اس کے والدین ہی ہوں، جس کے لیے رشتے کا مطلب ہی ماں اور باپ ہو، جس نے اپنے گرد محض یہی خون کے رشتے دیکھے ہوں۔ ان کو اگر یکدم اس طرح تنہا کر دیا جائے تو وہ جی نہیں پاتے۔ اس دوران زارا بھی ریدا کے کمرے میں چلی آئی تھی جہاں یہ تینوں جمع تھیں۔ گفتگو میں حصہ لیتے ہوئے بولی، والدین کی وفات کا غم تو یوں بھی بہت بڑا ہوتا ہے، مگر جب یہی دکھ کسی حادثے کے نتیجے میں یکدم پہاڑ کی طرح ٹوٹ پڑے تو سنبھلنا اور مشکل ہو جاتا ہے۔ درِ مکنون بھی ایسے ہی ایموشنل کرائسس سے گزر کر یہاں آئی ہے، یہی وجہ ہے کہ اس کا ایڈجسٹ ہونا ذرا مشکل ہو رہا ہے، مگر مجھے امید ہے کہ جتنی توجہ اور محبت اسے یہاں مل رہی ہے وہ جلد ہی کور کر لے گی انشاءاللہ۔ خولا کا مخاطب کرتے ہوئے زارا نے کچھ ایسے یقین سے کہا کہ وہاں موجود ہر نفس کے دل سے دعا نکل گئی۔ انشاءاللہ بھابھی، وہ ذہین ہے، سمجھدار ہے، اپنی عمر کے مقابلے میں وہ پہلے بھی زیادہ میچیور تھی۔
میرا خیال ہے اب بھی اسی وجہ سے زیادہ حساس ہو گئی ہے۔ ویسے سچ تو یہ ہے کہ سائرہ آنٹی کو دیکھ کر وہ یوں بھی اپنی ماما کو بآسانی بھلا نہیں سکتی۔ زہرا کی بات کے جواب میں خولا نے خلوص سے کہا تھا، تاہم اس کے آخری جملے پر تینوں بہنیں کچھ چونک گئی تھیں۔ ارے آپ لوگ اتنی حیرت سے مجھے کیوں دیکھ رہی ہیں؟ میں سچ کہہ رہی ہوں۔ سائرہ آنٹی ضرورت سے کچھ زیادہ ہی صوفیہ آنٹی سے مماثلت رکھتی ہیں، بلکہ کل تو مجھے ایک لمحے کے لیے ایسا ہی لگا جیسے میں سائرہ آنٹی سے نہیں صوفیہ آنٹی سے مخاطب ہوں۔ دونوں بہنوں کی آواز بھی تقریباً ایک جیسی ہے۔ انفیکٹ اظہار بھائی کی شادی پر تو میں اس قدر افراتفری کا شکار رہی، کچھ یاد نہیں کہ کس سے ملی کس سے نہیں۔ ہاں مگر کل آپ کی میمی سے مل کر یقین کرے صوفیہ آنٹی بہت یاد آئیں، بہت ہی نائس تھیں وہ۔ خولا بہت محبت سے یاد کر رہی تھی صوفیہ کو۔ کچھ دیر ان سب کے درمیان معنی خیز خاموشی بولتی رہی تو اسے یکدم زہرا نے ہی توڑا تھا۔ ارے یہ ایمن کہاں رہ گئی؟ میں ذرا اسے دیکھاؤں۔ نہیں تم رہنے دو، تم بیٹھو، میں سنی کو لینے جا رہی ہوں، ایمن کو بھی لے آؤں گی۔ دونوں بلکہ تینوں بچے آئس کریم کے چکر میں کچن میں ہی جمع ہوں گے۔ زوہا اس دوران کپڑے جھاڑ کر اٹھ کھڑی ہوئی تو موضوع آپ ہی آپ بدل گیا تھا۔ مگر آج صبح ایک بار پھر در مکنون کو دیکھ کر خولا نئے سرے سے اداس ہو گئی تھی۔ کم آن خولا، کیا سوچ رہی ہو؟ اندر چلو نا۔ ردا نے عقب سے آتے ہوئے خولا کو متوجہ کیا تو وہ پھیکی سی مسکراہٹ سمیت اندر چلی آئی۔ آؤ بیٹا بیٹھو، کہو رات نیند تو ٹھیک سے آئی؟ دادی جان نے خولا کو مخاطب کیا۔ لاشعوری طور پر اس نے اندر آتے ہی اکرما کی تلاش میں نظریں دوڑائیں اور اسے وہاں نہ پا کر کندھے جھٹکتی کرسی پر آ بیٹھی تھی۔ دادی کی بات کے جواب میں وہ ہلکے سے مسکرا دی۔ جی بس آ ہی گئی، انفیکٹ کسی نئی جگہ مجھے اکثر نیند دیر سے آتی ہے، مگر پچھلے کچھ دنوں سے یہاں آنے کی بھاگ دوڑ نے تھکا دیا تھا، اس لیے ریلیکس ہونا اچھا لگا۔ اس کے انداز میں اپنائیت تھی اور آنکھوں میں ذہانت کی چمک۔ یقیناً اکرما کو اچھی لگے گی، یہ ماشاءاللہ سے ہے بھی تو اس کی پسند کے مطابق۔ دادی خاصی مطمئن تھی۔ چلو اچھا ہے بیٹا، اب ردا کی شادی تک یہیں رہو، تمہارا آنا ہمیں بہت اچھا لگا ہے۔ دادی کی خوشی ان کی آنکھوں ہی سے نہیں ان کے لہجے سے بھی عیاں تھی۔ اکرما نے اندر آتے ہوئے خولا اور ان کو محو گفتگو دیکھا تو زیر لب مسکرا دیا۔ زوہا اور زارا سمیت سیف بھی اندر چلے آئے تو ناشتے کا باقاعدہ آغاز ہو گیا۔ ڈائننگ ٹیبل پر سبھی موجود تھے سوائے در مکنون کے۔ عسکری اس دوران گرم چائے کی کیتلی لیے اندر آئی تو اکرما نے استفسار کیا، در مکنون کہاں ہیں؟ جی وہ تو باورچی خانے میں ہیں جی، ناشتہ بنا رہی ہیں، عسکری نے حسب عادت لاپرواہی سے جواب دیا تھا۔ خولا نے بلا ارادہ اکرما کی طرف دیکھا جس کے ماتھے پر عسکری کے جواب کی بدولت شکنیں ابھر آئی تھیں۔ بھیجو انہیں اور کہنا آ کر ناشتہ کریں، لہجے میں تحکم تھا۔ خولا نے یوں ہی نظر اٹھا کر بقیہ لوگوں کی طرف دیکھا، سبھی اپنے اپنے ناشتے میں مصروف تھے۔ اکرما کے حکم پر عسکری سر ہلا کر چلی گئی اور اس کے کچھ دیر بعد در مکنون ہولے ہولے قدم اٹھاتی اندر آتی نظر آئی۔ کارن فلیکس کا باؤل اپنے سامنے رکھتے ہوئے خولا نے اس کا بغور مشاہدہ کیا۔ ڈارک گرے اور میرون کنٹراسٹ کے خوبصورت تراش خراش والے کاٹن کے سوٹ میں ملبوس وہ حسب معمول سادگی میں بھی انتہائی حسین لگ رہی تھی۔ آخر کچھ تو بات ہے در مکنون میں کہ مقابل کی نظریں ایک بار اس کے چہرے کو چھو لیں تو کئی ثانیہ پلٹنے کا نام ہی نہیں لیتی۔ ایسے میں اکرما صاحب کا متوجہ ہو جانا ایسا بعید از قیاس بھی نہیں۔ رشک سے اسے دیکھتے ہوئے وہ دل میں سوچے بنا نہ رہ سکی تھی۔ در مکنون میز کے قریب آئی تو اسے اکرما کے ساتھ والی خالی کرسی پر بیٹھنا پڑا تھا۔ اکرما نے کچھ اڑتی سی نظریں اس پر ڈالیں اور اسے اس کی آنکھیں دیکھ کر یہ اندازہ لگانے میں چندہ مشکل نہیں ہوئی کہ کل رات نیند نے اس کی پلکوں کو چھوا بھی نہیں ہے۔ بریڈ اور بوائل ایگ کے علاوہ دودھ اور سیب بھی اس کی طرف بڑھاتے ہوئے اکرما کے چہرے پر ایسا تاثر تھا کہ در مکنون انکار کرنے کی جرات بھی نہ کر سکی۔ دری بیٹا ناشتہ شروع کرو۔ دادی اب اس کی طرف متوجہ ہو چکی تھیں۔ ان کے کہنے کی دیر تھی، بیک وقت 24 آنکھوں نے اسے مرکز نگاہ کیا تو وہ نروس سی ہو کر دودھ کا گلاس ہاتھ میں لینے پر مجبور ہو گئی، حالانکہ اس وقت سر میں سخت درد تھا اور چائے کی شدید خواہش تھی۔ چائے پیو گی دری؟ زوہا کو غالباً اس پر ترس آ گیا تھا جو اس لمحے اکرما کے سر پر سوار ہونے کے باعث بمشکل دودھ گلے سے اتار رہی تھی۔ نظر بے اختیار اکرما کی طرف اٹھی جو آملیٹ کھانے میں مصروف تھا۔ ادھر سے نفی کا کوئی تاثر نہ پا کر اس نے زوہا کی طرف رخ موڑا اور اس بات میں سر ہلا دیا۔ تو کافی روب ہے موصوف کا در مکنون پر، گو کہ روب حسن تو در مکنون کا ہونا چاہیے تھا۔ خولا بلا ارادہ سوچے گئی اور جب یوں ہی نظر اٹھی تو اکرما کی نگاہ سے ٹکرائی۔ وہ اس لمحے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ نگاہوں کے اس تصادم پر جہاں وہ جھینپی وہیں اکرما بھی خفیف سا ہو کر زیر لب مسکرا دیا۔